Hello, Assalamu alaikum students. How are you? Welcome back to Educational Squad. So sorry, मैंने आई थिंक सो 7 मंथ या 5 मंथ पहले वीडियो बनाई थी इस्लामियत के ही बुनियादी। अब हम फर्स्ट ईयर के पढ़ रहा था, पहला चैप्टर बाब नंबर अव्वल पढ़ रहे थे, बुनियादी अकायद पढ़ रहे थे और हमने तौहीद का मफहूम पढ़ लिया था। बाकी हमने वजूद बारी ताला पढ़ना था। सॉरी, मेरा कुछ मसले चल रहे थे, पर्सनल इश्यूज़ थे और वर्क मैं यूट्यूब पे बिल्कुल नहीं एक्टिव रही 7 मंथ्स, बट अब आपको प्रॉपर वीडियो मिलेगी इंशाल्लाह। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग पढ़ रहे थे, क्या पढ़े थे हम लोग? वजूद बारी ताला पढ़ना था हमने। जब भी हम लोग पिछला थोड़ा सा रिमाइंडर कर लेते हैं। हमने लफ्ज़ पढ़ा था, अकीदे के बारे में पढ़ा था हमने। अकीदा से अकायद से बना है, जिसके मायनी बांधना या गिरा लगाना वगैरह के हैं, और तौहीद के मायनी हुए बंधी हुई या गिरा लगाई हुई चीज़, यही था। उसके बाद हमने अकीदे की मिसाल एक बीज जैसी और अमल इस बीज से उगने वाला पौधा। फिर उसके बाद हमने पढ़ा था तौहीद का जो मफहूम पढ़ा था। मैं थोड़ा सा आपको ग्रेजुअली बता रही हूँ, आपको याद रहे ताकि उसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ेंगे। इस्लाम अकायद में सबसे पहला अकीदा तौहीद का है। इस्लामी जो अकायद है उसमें जो सबसे पहला अकीदा है ना, वो तौहीद का है। तौहीद के लग़वी मायनी एक मानना और यकजा जानना के हैं। उसके बाद अब इसको हमने थोड़ा सा ग्रेजुअली पढ़ लिया, तो हम आगे इसको यही वाला टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। हम तौहीद के आगे हम पढ़ेंगे वजूद बारी ताला। जब भी हम किसी चीज़ को देखते हैं, जब भी हम ना कायनात की किसी भी चीज़ को देखते हैं ना, तो हमारा जहन इसको बनाने वाले की तरफ मुंतकिल होता है। हमारा जहन इसको बनाने वाले की तरफ मुंतकिल होता है। वो मकान को देखें तो मामार का तस्वुर मा, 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 मार का तस्वुर आ जाता है। घड़ी को देखें तो घड़ी साज का तस्वुर आ जाता है, क्योंकि हम ये सोच भी नहीं सकते कि कोई मकान मामार के बगैर मार के बगैर या कोई घड़ी साज के बगैर बगैर बन सकती है। इसी तरह जब कायनात पर गौर किया जाए तो ज़रूरी इसको बनाने वाला का ख्याल भी आएगा, क्योंकि कोई सही जहन इस बात का मतलब हम ये बात कर रहे हैं कि हम दुनिया की कायनात में किसी भी हम चीज़ को देख लेते हैं। दुनिया में, इस दुनिया में बहुत बड़ी दुनिया है, इसमें हम किसी भी चीज़ को देख लेते हैं तो हमारा दिमाग ना, मतलब इंसान का दिमाग है, हम इंसान है तो हमारा दिमाग हमारी सोचों में हमारा दिमाग जो है हमेशा से सोचों में घिरा रहता है। तो मतलब हम लोग इस कायनात की मतलब किसी चीज़ को देखते हैं तो हमारा दिमाग उसको तफर जाता है कि ये चीज़ किसने बनाई होगी और कैसे बनाई होगी। हमारा दिमाग हमेशा से ऐसे ही उस तरफ मुंतकिल हो जाता है। इसी तरह जब हमारा दिमाग उसको तरफ मुंतकिल होता है तो हम लोग ऐसे जैसे एक मकान बनाने वाले के बगैर मकान नहीं बन सकता, किसी घड़ी साज के बगैर घड़ी का मतलब बनाना तस्वुर नहीं किया जा सकता। कोई सोच भी नहीं सकता कि मकान बनाने वाले के बगैर कोई मकान कोई और बना सकता। मतलब जिसको मकान बनाना आता है वही मकान बना सकता, नहीं, घड़ी साज मकान तो नहीं बना सकता। या मकान बनाने वाला घड़ी तो नहीं बना सकता। ऐसे मतलब कोई ना कोई चीज़ बनाने वाला कोई ना कोई दुनिया में ज़रूर है। तो अगर हम इस कायनात पे गौर करेंगे भी, इसको ज़रूर बनाने वाला कोई ना कोई, इसको बनाने का भी बनाने वाला का भी तो ख्याल हमारे जहन में आएगा ना, और वो कोई ना कोई तो है। सही जहन इस बात का है, तसव्वुर नहीं कर सकता तसव्वुर नहीं कर सकता कि इतना बड़ा व मरबूत जहाँ किसी बनाने वाला के बगैर खुद ब खुद बन गया हो। ऐसा कोई तसव्वुर ही नहीं कर सकता। ज़हीन इंसान तो ऐसा तसव्वुर ही नहीं कर सकता कि कोई बड़ा अजीम व मतलब जहाँ इतना बड़ा मतलब इतना बड़ा जहान किसी बनाने वाले के बगैर ही बन गया हो, खुद ब खुद बन गया, ऐसा तो नहीं हो सकता। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, क्या अल्लाह में क्या अल्लाह में शुबा है जिसने बनाया आसमान और ज़मीन? क्या अल्लाह पे शुबा है जिसने बनाया आसमान और ज़मीन? ये अल्लाह ताला ने अपने कुरान मजीद में फ़रमाया है। सूरतुल इब्राहिम की 10वीं आयत है ये। अफ़िल्लाहि
شک فطر السماوات والارض، کیا اللہ بے شبہ ہے، کوئی شک ہے اللہ پہ کہ جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، کیا تمہیں اس پہ شک ہے؟ نعوذ باللہ، ایسا نہیں ہو سکتا۔ کائنات پر جب گہرے نظر ڈالی جائے، کائنات کو اگر ہم غور سے دیکھیں، اس دنیا کو ہم غور سے دیکھیں تو اس میں ایک عظیم ضابطۂ حیات نظر آئے گا، کہاں بھی بے ترتیبی نہیں ملے گی، کہیں بھی بے ترتیبی نہیں ملے گی۔ اب ہم اس کو ایک آیت پڑھ لیتے ہیں، سورۃ الملک کی آیات ہے، الذی خلق السماء والسماوات السبع ترى في خلق الرحمن من تقوتی فرج البصر هل ترى من الفطور تم رجل سارا۔ تو اس کا ہم ترجمہ پڑھ لیتے ہیں، وہی اللہ ہے جس نے 7 آسمان تابتاب پیدا کیے، مطلب وہی اللہ ہے جس نے 7 آسمان تابتاب مطلب اوپر نیچے یا پیدا کیے کر دیے۔ تو اللہ رحم کی صنعت میں کوئی فطور نہ دیکھے گا، سو تو پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے، کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے؟ پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ، لوٹ آئے گی تیری پاس تیری نگاہ درد ہو کر تھک کر دور۔ سورج اپنے مدار میں گردش کر رہا ہے اور چاند اپنے مدار میں، سورج چاند کے مدار میں نہیں جاتا، سورج چاند کے مدار میں نہیں جاتا اور چاند سورج کی طرف نہیں بڑھتا۔ ایسا کوئی مدار نہیں ہے جس میں نہ چاند سورج کی طرف جاتا ہے، نہ سورج چاند کی طرف جاتا ہے، بڑھتا ہے۔ اسی طرح ایک خاص وقت تک رات رہتی ہے اور ایک خاص وقت تک دن، مطلب وقت ایک، نہ چاند سورج کی جو جس اس میں سورج گھومتا ہے ادھر نہ چاند جاتا ہے، نہ سورج اس کے جس جگہ سورج گھومتا ہے نہ چاند ادھر جاتا ہے، نہ چاند جہاں گھومتا ہے وہاں سورج جاتا ہے، ان کی طرف نہیں بڑھتا۔ اس طرح ایک خاص وقت تک رات رہتی ہے، مطلب اسی طرح ایک خاص ٹائم ہوتا ہے، اس وقت ہی رات رہتی ہے، اس کے بعد خاص وقت تک ہی دن رہتا ہے۔ ترجمہ ہے، نہ آفتاب کی جمال ہے کہ چاند کو جا پکڑے، اور نہ رات دن سے پہلے آ سکتی ہے، اور سب ایک ایک دائرے میں تیرے رہے ہیں۔ کائنات کی ہر چیز میں ایک مقدر انداز اور خاص نظم و ضبط پایا جاتا ہے۔ ترجمہ ہے، ہم نے ہر چیز کو ایک خاص انداز سے پیدا کیا ہے۔ ان کل شیء خلقناہ بقدر۔ کائنات کا یہ نظم و ضبط اس بات کی روشن دلیل ہے کہ کسی اعلیٰ و برتر ذات کوئی ایسی اعلیٰ و برتر ذات موجود ہے جس نے کائنات میں خوبصورت نظام پیدا فرمایا ہے۔ بے شک ان آسمانوں اور زمینوں کی پیدائش اور رات دن کے عدل بدل میں اہل عقل کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ دن رات، چاند سورج اور زمین آسمان کا نظم و ضبط سب اللہ ہی کی حکمت و کارکردگی کی نشانی ہے۔ مطلب کائنات کی جو چیز ہے، چاند سورج زمین، یہ اللہ تعالیٰ کی کارکردگی کی نشانیاں ہیں، حکمت اور اس کی کارکردگی کی نشانیاں ہیں۔ کارکردگی اللہ کی ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنا رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اور مقام پر ارشاد ہوا، کیا یہ لوگ بغیر کسی کے پیدا ہو گئے ہیں، یا یہ خود اپنے خالق ہیں؟ مطلب ایک جگہ اور مقام پر ارشاد فرمائی گئی ہے بات کہ کیا یہ لوگ بغیر کسی کے پیدا ہو گئے ہیں، یا یہ خود اپنے خالق ہیں، خدا ہیں۔
یا انہوں نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کر لیا ہے، یہ بات کی جا رہی ہے۔ اصل یہ ہے کہ ان میں یقین ہی نہیں۔ اچھا، جس طرح ہم بات کر رہے ہیں زمین اور وہ آسمان اور ساری کائنات وجود باری تعالیٰ کی گواہی دیتی ہے، اس طرح انسان کی فطرت کی آواز بھی یہی ہے۔ مطلب جس طرح کائنات کی ہر شے، زمین و آسمان، ساری کائنات کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہونے کی گواہی دیتی ہے، اسی طرح انسان کی آواز بھی یہی ہے جو گواہی دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے۔ آپ کا ٹاپک آج کا یہاں ختم ہوا۔ انشاءاللہ نیکسٹ آپ کا جو ہے بہت ہی جلد آپ کا نیکسٹ لیکچر لے کے آئی ہوں کہ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تو سپورٹ کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ تب تک کے لیے۔